बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद आप खैरियत से होंगे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की 4 बेटियां थी। हज़रत बीबी फ़ातिमा सबसे छोटी बेटी थी। आज हम हज़रत बीबी फ़ातिमा की शादी का वाक़या आपको सुनाएंगे कि हज़रत अली ने किस तरह हज़रत बीबी फ़ातिमा का रिश्ता नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मांगा और ये शादी किस तरह बहुत ही प्यारे तरीके से हुई। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हज़रत बीबी फ़ातिमा जैसे ही बड़ी हुईं, आस पास के सहाबियों के रिश्ते बीबी फ़ातिमा के लिए आने लगे। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही फरमाते थे कि मैंने अपनी बेटी फ़ातिमा की शादी का फ़ैसला अल्लाह ताला पर छोड़ा हुआ है। मेरी बेटी का रिश्ता वही होगा जो अल्लाह ताला को मंजूर होगा और वही मुझे मंजूर होगा। इस तरह से जिसका भी रिश्ता आता आप इनकार कर देते। एक दिन हज़रत अबू बकर सदीक और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मस्जिद नबवी में तशरीफ़ फरमा थे। आपस में बातें कर रहे थे तो हज़रत बीबी फ़ातिमा के रिश्ते की बात करने लगे कि सभी सहाबियों के रिश्ते आए हैं लेकिन हज़रत अली ने कोई बात नहीं की। हज़रत उमर फरमाने लगे कि मेरा ख्याल है कि हज़रत अली ने अपनी गुर्बत और गरीबी की वजह से कोई बात नहीं की। हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा कि अगर ये बात है तो हम उसकी मदद करेंगे। इस तरह से ये दोनों सहाबी मस्जिद नबवी से बाहर निकले, हज़रत अली की तलाश में निकल पड़े। वो सहाबी हज़रत अली के पास आए और फरमाने लगे, ए अली, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी के लिए कुरैश के नौजवानों के रिश्ते आए हैं, लेकिन प्यारे नबी ने ये कहकर इनकार कर दिया है कि मैंने ये फैसला अल्लाह ताला पर छोड़ा हुआ है, लेकिन आपने अभी तक कोई पैगाम नहीं भेजा। आप में सब अच्छी आदतें हैं, आप तो प्यारे नबी के रिश्तेदार भी हैं। हज़रत उमर और हज़रत अबू बकर सदीक फरमाने लगे, हमें लगता है कि प्यारे नबी ने हज़रत बीबी फ़ातिमा का रिश्ते का मामला आपकी वजह से रोका हुआ है। ये सुनकर हज़रत अली की आंखों में आंसू आ गए और कहने लगे कि मुझे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी पसंद भी है और मैं उससे शादी भी करना चाहता हूँ, लेकिन मैं अपनी गुर्बत की वजह से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई बात नहीं कर पाता। हज़रत उमर और हज़रत अबू बकर सदीक कहने लगे कि अली, ऐसा ना कहो। प्यारे नबी के सामने दौलत तो एक उड़ते गुब्बारे की तरह है। हज़रत अली खामोश हो गए और घर चले गए। घर जाके कुछ देर उन्होंने आराम किया और उसके बाद अपने ऊंट पर सवार होकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पर आए और दरवाज़ा खटखटाया। अंदर से हज़रत कलसूम बीबी की आवाज़ आई, दरवाजे पर कौन है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हज़रत कलसूम बीबी जो तीसरी बेटी थी। और कमरे से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोले, ए कलसूम, ये वो हैं जिसको अल्लाह बहुत मोहब्बत करते हैं और ये भी अल्लाह ताला से बहुत मोहब्बत करते हैं। ये मेरे चचाजाद भाई हज़रत अली हैं, उठो और दरवाज़ा खोलो। हज़रत कलसूम फरमाती हैं कि ये बात सुनकर मैं इतनी तेज़ी से उठी कि मैं अपनी चादर में उलझने लगी। उन्होंने दरवाज़ा खोला तो देखा हज़रत अली खड़े थे। हज़रत अली अंदर आए और उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उनके सलाम का जवाब दिया और सलाम करने के बाद हज़रत अली रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ज़मीन पर बैठ गए और जमीन पर हाथ फेरने लगे जैसे इंसान हिचकिचा रहा होता है कोई बात कहने में। हज़रत अली की भी यही कंडीशन थी। जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा तो फरमाने लगे, ए अली, कोई बात तुझे परेशान कर रही है तो तुम मुझे बताओ, मैं तुम्हारी हर हाजत को पूरी करूंगा। हज़रत अली फरमाने लगे, या रसूल अल्लाह, मेरी जान आप पर कुर्बान, आपने मुझे अपने चचा चची से गोद में लिया, मैं उस वक़्त नासमझ बच्चा था, आपने मेरी रहनुमाई फरमाई, आपने मुझे माँ बाप से बढ़कर प्यार दिया, अल्लाह ताला ने आपके ज़रिए मुझे हदायत फरमाई। मैं अपना घर बनाना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि मेरा घर हो, मेरी बीवी हो। या रसूल अल्लाह,
کیا آپ اپنی بیٹی فاطمہ کو میرے نکاح میں لانا پسند کریں گے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوشی سے کھل پڑے اور مسکرا کر کہنے لگے، اے علی، تم سے پہلے مجھے حضرت جبرائیل علیہ السلام یہ پیغام سنا چکے ہیں، تو تم مجھے بتاؤ کہ تمہارے پاس کوئی چیز ہے جو تم فاطمہ کو حق مہر میں دے سکو۔ حضرت علی فرمانے لگے، یا رسول اللہ، آپ میری حالت جانتے ہیں، آپ جانتے ہیں کہ میرے پاس صرف ایک تلوار اور ایک پانی لانے کے لیے اونٹ ہے، ان دو چیزوں کے سوا میرے پاس کچھ نہیں ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمانے لگے، تلوار سے تم جہاد کرو گے اور اونٹ سے تم پانی لا کر اپنا گھر چلاؤ گے، اور سفر میں بھی یہ اونٹ تمہاری رہنمائی کرے گا، لیکن زرہ کے بدلے میں اپنی بیٹی کا نکاح تم سے کرتا ہوں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمانے لگے، علی، تمہارا اور فاطمہ کا نکاح اللہ تعالیٰ نے آسمانوں پر کر دیا ہے، تمہارے آنے سے پہلے جبرائیل مجھے یہ پیغام دے گیا ہے، میں نے تو صرف اعلان کرنا ہے، تم مسجد نبوی پہنچو، میں بھی تمہارے پیچھے آ رہا ہوں، تمہارے اور فاطمہ کے نکاح کا اعلان کروں گا۔ حضرت علی کی خوشی کی کوئی انتہا نہیں تھی، وہ خوشی سے جھومتے ہوئے ان کے گھر سے باہر نکلے اور ان کو رستے میں حضرت عمر اور حضرت ابوبکر مل گئے، اور تو حضرت عمر اور حضرت ابوبکر پوچھنے لگے، اے علی، اتنے خوش ہو کر کہاں جا رہے ہو؟ تو علی نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی پیاری بیٹی فاطمہ کا نکاح مجھ سے کر دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے میرا اور فاطمہ کا نکاح پہلے ہی آسمانوں پر کر دیا ہے، ابھی میں مسجد جا رہا ہوں اور میرے پیچھے میرے پیارے نبی بھی تشریف لائیں گے۔ وہ دونوں یہ سن کر بہت خوش ہوئے، انہوں نے حضرت علی کو گلے سے لگایا اور مبارکباد دی۔ وہ تینوں صحابی مسجد تشریف لے گئے اور ان کے پیچھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی تشریف لے آئے۔ پیارے نبی نے تمام لوگوں سے کہا کہ میری بیٹی فاطمہ اور حضرت علی کا نکاح اللہ تعالیٰ نے آسمانوں پر کر دیا ہے، اور مجھے حکم دیا ہے کہ میں بھی نیچے زمین پر پڑھا دوں اور تم سب لوگوں میں اعلان کر دوں کہ میں نے اپنی بیٹی حضرت علی کے نکاح میں دے دی ہے۔ اس طرح سے پیارے نبی نے حضرت بی بی فاطمہ اور حضرت علی کا نکاح وہاں پڑھا دیا، اور اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے علی، خطبہ نکاح پڑھو۔ حضرت علی نے کھڑے ہو کر یہ خطبہ پڑھا کہ سب تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے، اس کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہیں، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، محمد اللہ کے بندے اور رسول ہیں۔ آپ نے فرمایا، نکاح اللہ کے حکم پر عمل ہے اور اللہ نے اس کی اجازت دی ہے۔ سرکار دو عالم نے اپنی بیٹی حضرت فاطمہ کا نکاح مجھ سے کر دیا ہے اور میری اس زرہ کو بطور حق مہر مقرر فرما دیا ہے، میں اور سرکار دو عالم اس نکاح پر راضی ہیں، تم سب بھی پیارے نبی سے پوچھ لو، ہمارے نکاح کا گواہ بن جاؤ۔ سبھی مسلمانوں نے کہا کہ اس جوڑے کو اللہ اپنی نعمتوں سے نوازے، یہ جوڑا محبت اور خوشحالی سے رہے۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی زرہ لی اور بازار میں حضرت عثمان غنی کو فروخت کر دی۔ اس طرح یہ خوبصورت نکاح ہو گیا تھا۔ ان دونوں نے اپنی بہت ہی صبر کے ساتھ زندگی گزاری۔ ان کے اوپر بہت ہی غربت کے امتحان بھی آئے، لیکن یہ ہر امتحان میں پاس ہو کر اللہ کی راہ میں دیتے رہے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے رہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس جوڑے میں بہت محبت قائم کی اور خوشحالی قائم کی۔ ماہین اسلامک وائس سے ڈیلی ویڈیو اپلوڈ کی جاتی ہے، واقعات کی، وظائف کی یا دعاؤں کی۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اس کو ویڈیو کو لائک کیا کریں اور شیئر کیا کریں۔ کل آپ کو حضرت بی بی فاطمہ کی رخصتی اور جہیز کے بارے میں ویڈیو اپلوڈ کی جائے گی، آپ اس کو بھی ضرور دیکھیں۔ فی امان اللہ۔